बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रेड वन। आज हम उर्दू की किताब का सबक नंबर 18 एक पत्ते की कहानी की पढ़ाई करेंगे। इमला के अल्फाज मायनी, अल्फाज जुमले और किताबी सफ़ात भी हल करेंगे। नीज़ तहलीकी लिखाई में मेरी गुड़िया भी लिखेंगे। सबसे पहले सबक नंबर 18 एक पत्ते की कहानी की पढ़ाई करेंगे। सफ़ा नंबर 100 ता 103। तो अपनी किताब का सफ़ा नंबर 100 खोलिए। सबक नंबर 18 एक पत्ते की कहानी। मक़ासिद: इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा व तालिबात इस काबिल हो जाएंगे कि वो मौसमों के बारे में जान सकें। अल्फाज पढ़ते हुए हम सोत हरूफ क़ाफ़ और काफ में फ़र्क कर सकें, मुतज़ाद अल्फाज को समझ सकें। सबसे पहले अहम अल्फाज: नन्हे मुन्ने, टहनी, छूट, झोंका, रफ्ता रफ्ता। अब हम इस सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। आप भी मेरे साथ पढ़िए। जब मैंने अपनी आंखें खोली तो हर तरफ मुझे सब्ज़ा नज़र आ रहा था। मैं एक बाग में था, वहाँ रंग बरंग फूल थे, परिंदे चहचहा रहे थे। जिस टहनी पर मैं था उस पर मुझ जैसे और भी नन्हे मुन्ने पत्ते उगे हुए थे। ठंडी हवा हमें छूकर गुजरती तो हम सब खुशी से तालियां बजाने लगते थे। सफ़ा नंबर 101। हंसी खुशी वक्त गुजर रहा था और हम बड़े होते जा रहे थे। एक दिन अचानक मुझे बहुत गर्मी महसूस हुई। मुन्नू, क्या तुम्हें भी गर्मी लग रही है? मैंने अपने दोस्त पत्ते से पूछा। हाँ, मेरे तो पसीने छूट रहे हैं, वो बोला। अब तो बच्चे भी बाग में खेलने नहीं आते। मैं थोड़ा उदास हुआ। फिर रफ्ता रफ्ता गर्मी कम होने लगी, लेकिन अभी मैं खुश भी नहीं हो पाया था कि एक अजीब बात हुई। फूल मुरझाने लगे और हम सब पत्तों के रंग बदलने लगे। कुछ पत्ते सूख कर झड़ने लगे। मुन्नू भी झड़ के ज़मीन पे गिर गया था। उस टहनी पे मैं अकेला पत्ता रह गया। कुछ दिन गुजरे और बहुत ठंडी हवाएं चलने लगीं। ठंडी हवा का एक तेज़ झोंका आया जिसने मुझे भी शाख से अलग करके ज़मीन पर गिरा दिया। मैं बहुत दुखी हो गया। हवा मेरे पास से गुजरी और सफ़ा नंबर 102 और मेरी उदासी का सबब पूछा। मैंने सारा हाल कह सुनाया। हवा ने कुछ सोचा, फिर बोली, आओ मैं तुम्हें बाहर की सैर कराऊं। हवा मुझे अपने साथ साथ उड़ाने लगी और बोली, ये हमारा मुल्क पाकिस्तान है। यहाँ हर साल 4 मौसम आते हैं। पहला मौसम बहार का है, जिसमें नए नए फूल और पत्ते उगते हैं। फिर गर्मी का मौसम आता है। इस मौसम में लोग बारीक कपड़े पहनते हैं और ठंडे मशरूब पीते हैं। इसके बाद ख़िज़ां का मौसम आता है, जिसमें सब पत्ते और फूल मुरझा के गिरना शुरू हो जाते हैं। चौथा मौसम सर्दी का है। इस मौसम में लोग गर्म कपड़े पहनते हैं और खुश्क मेवाजात मज़े ले लेकर खाते हैं। लेकिन ख़ज़ां ने मेरे सब दोस्त छीन लिए। मैंने उदासी से पूछा। सफ़ा नंबर 103। ओहो, अगर पुराने पत्ते ना झड़ते तो आने वाली बहार में नए पत्ते कैसे उगते? हवा की बात पर मैं हंस पड़ा। वाकई अगर पहले वाले पत्ते ना झड़ते तो भला मैं कैसे उग पाता? अब मैं मुतमईन हो गया। हवा ने अच्छी बातें बताकर मुझे एक घर के सहन में उतारा और अल्लाह हाफिज़ कहकर चल दी। ये एक उस्ताद का घर है, जिन्होंने मुझे उठाकर एक डिब्बे में महफूज कर लिया है ताकि अपने शागिर्दों को पढ़ाने के लिए मुझे इस्तेमाल कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं बहुत खुश और मुतमईन हूँ। आए मज़ीद जानें। ख़ज़ां के मौसम में पत्ते झड़ जाते हैं, इसलिए इसको पतझड़ का मौसम भी कहते हैं। ग्रेड 1। अब हम सबक नंबर 18 के इमला के अल्फाज लिखेंगे। अपनी उर्दू की कॉपी निकालें, पेज रेडी करें। सबसे पहले तारीख़ लिखिए, जमात का काम, दिन लिखिए पीर। फिर हेडिंग दें सबक नंबर 18 एक पत्ते की कहानी। इमला के अल्फाज: नंबर 1 नन्हे मुन्ने, नंबर 2 टहनी, नंबर 3 छूट, नंबर 4
جھونکا، نمبر 5 رفتہ رفتہ، نمبر 6 چہچہا، نمبر 7 پسینے، نمبر 8 مرجھا، نمبر 9 محفوظ، نمبر 10 مطمئن۔ الفاظ معنی اب ہم لکھیں گے۔ تاریخ لکھیے، جماعت کا کام، دن پیر، سبق نمبر 18 ایک پتے کی کہانی۔ الفاظ معنی۔ الفاظ معنی: ننھے منھے، چھوٹے چھوٹے، مطمئن بے فکر، جھرنا گرنا، جھونکا ہوا کا چلنا، سبزہ ہریالی۔ الفاظ جملے۔ تاریخ لکھیے، جماعت کا کام، دن منگل، سبق نمبر 18 ایک پتے کی کہانی۔ الفاظ جملے۔ الفاظ جملے: پرندے، پرندے ہوا میں اڑتے ہیں۔ موسم، آج موسم خوشگوار ہے۔ ملک، ہمارے ملک کا نام پاکستان ہے۔ پھول، باغ میں رنگ برنگ پھول تھے۔ اب ہم سبق نمبر 18 کے سوالات جوابات لکھیں گے۔ تاریخ لکھیے، جماعت کا کام، دن بدھ، سبق نمبر 18 ایک پتے کی کہانی۔ سوالات جوابات۔ سوال نمبر 1، پتے نے آنکھیں کھولتے ہی کیا دیکھا؟ جواب، پتے نے آنکھیں کھولتے ہی ہر طرف سبزہ دیکھا۔ سوال نمبر 2، پتوں کے رنگ کیوں بدلنے لگے؟ جواب، پتوں کے رنگ موسم خزاں کی وجہ سے بدلنے لگے۔ سوال نمبر 3، ہوا نے پتے کو کیا بتایا؟ جواب، ہوا نے پتے کو گرمی، سردی، خزاں اور بہار کے موسم کے بارے میں بتایا۔ سوال نمبر 4، خزاں کا موسم اور کس نام سے جانا جاتا ہے؟ جواب، خزاں کا موسم پت جھڑ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سوال نمبر 5، سردیوں میں لوگ مزے لے لے کر کیا چیز کھاتے ہیں؟ جواب، سردیوں میں لوگ خشک میوہ جات مزے لے لے کر کھاتے ہیں۔ گریڈ 1، اب ہم یہاں سے سبق نمبر صفحہ نمبر 105 تا 107 سرگرمی حل کریں گے، جو آپ یہاں سے دیکھ کر اپنی کتاب پر حل کریں گے۔ سرگرمی نمبر 2 ہے، حروف لکھ کر الفاظ مکمل کریں اور آوازیں ادا کرتے ہوئے پڑھیں۔ بہار، گرمی، سردی، خزاں، باغ۔ الفاظ یہاں لکھیں: بہار، گرمی، سردی، خزاں، باغ۔ کتاب کا صفحہ نمبر 106 سرگرمی نمبر 4 دیے گئے جملوں کو ہے، تھا اور تھی لگا کر مکمل کریں۔ کل فرحان آیا تھا۔ مجھے تیز بخار ہے۔ آج بہت گرمی تھی۔ پچھلے سال سردی کم تھی۔ آج اسکول بند ہے۔ صفحہ نمبر 106 سرگرمی نمبر 5 مثال کے مطابق الفاظ کو ان کے متضاد سے ملائیں۔ یہ طالب علم خود مکمل کریں گے۔ کتاب کا صفحہ نمبر 107 سرگرمی نمبر 6 تصویریں دیکھ کر موسموں کے نام لکھیں: بہار، خزاں، گرمی، سردی۔ سرگرمی نمبر 7 اپنے پسندیدہ موسم کے بارے میں 5 جملے لکھیں: مجھے ڈیش کا موسم پسند ہے۔ اس موسم میں لوگ ڈیش کپڑے پہنتے ہیں۔ یہ موسم ڈیش پھل کا موسم بھی ہے جو مجھے بہت پسند ہے۔ اس موسم میں لوگ ڈیش کرنا کھانا پسند کرتے ہیں۔ میں اس موسم میں سیر کرنا پسند کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ تخلیقی لکھائی۔ عنوان ہے میری گڑیا۔ تاریخ لکھیے، جماعت کا کام، دن ہفتہ۔ تخلیقی لکھائی ہیڈنگ دیں۔ عنوان میری گڑیا۔ یہ میری گڑیا ہے۔ یہ پلاسٹک کی بنی ہوئی ہے ایک چھوٹی سی گڑیا ہے۔ اس کی 2 چھوٹی چھوٹی نیلی آنکھیں اور بھورے بال ہیں۔ یہ میٹھی میٹھی بولی بولتی ہے۔ یہ گڑیا میری امی نے مجھے تحفے میں دی ہے۔ مجھے اپنی گڑیا بہت پسند ہے۔ میں اس سے شوق سے کھیلتی ہوں۔ گریڈ 1 یہ تمام کام آپ نے خوش خط لکھنا۔ اللہ حافظ۔